Assalamu alaikum everyone, it's me Quratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anzia. जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया जल्दी जल्दी कर दें. अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा. रजब जो है उनका कल का व्लॉग आया, आप सबने देखा. हैप्पी न्यू ईयर भी बोला गया और पूरी डिटेल बताई गई कि क्या हुआ वहाँ पर, क्या नहीं हुआ. फुल मजम्मत करते हैं कि बहुत गलत हुआ जो भी हुआ. कानून नो डाउट कानून की पासदारी करनी चाहिए, कानून की इज्जत करनी चाहिए, लेकिन अगर वही कानून गलत हो जाए, ठीक है, वो थोड़ा गलत पटरी पर चल जाए तो फिर उसको बात भी उसके हवाले से बात भी करनी चाहिए. अच्छा जी, कल के व्लॉग में रजब ने सारी चीज़ें बताई, सब कुछ बताया, दोस्तों का नाम लिया, सबका नाम लिया. सिर्फ एक लेडी है उसका नाम नहीं लिया, वो आप भी जानते हो और मैं भी जानती हूँ, जो कि उस वक्त आई थी जो है कंसोल करने के लिए, अपने खावन का साथ देने के लिए, लेकिन उस बंदी को का नामो निशान नहीं है, वो बोला ही नहीं गया. रजब ने अपने कल के व्लॉग में अपनी बेगम भी नहीं दिखाई जो कि वहाँ पर मौजूद थी उस टाइम उसके साथ. ठीक है, इसके पीछे क्या रीज़न है, क्या वजह है, बेगम को क्यों छुपाया जा रहा है या बेगम की अच्छी चीज़ों को क्यों नहीं दिखाया जा रहा, जिसकी वजह से ईमान ने अपना सोशल मीडिया अकाउंट बनाया है कि लोग गुमराही की तरफ ना दौड़ें या लोगों को गुमराह ना किया जाए, लोगों को जो है ठीक बात बताई जाए. ठीक है, नो डाउट हैप्पी जो न्यू ईयर है वो रजब ने अपने दोस्तों को दिखाया, अपनी माँ बहन बाकी तमाम लोगों को दिखाया, अपनी चोटें वगैरह दिखाई और ये भी बताया कि जो पंजाब के वकला हैं उन्होंने भी 6 जो है जनवरी को उनको पेशी के लिए बुलाया है और मतलब प्रॉपर एक थ्रेड किया जा रहा है. उसकी उन वकला की जानिब से भी, वो बिलाल चौधरी पता नहीं क्या नाम है, और इन वकला की ये रजब की तरफ से भी फुल ऑन थ्रेड किया जा रहा है कि हम मिलेंगे, खुशबू लगा कर मिलेंगे और वही खुशबू लगाएंगे जो कि हम वहाँ पर कराची में लगा के गए थे. मतलब ये तमाम चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा बिगड़ भी सकती हैं और बहुत ज़्यादा ठीक भी हो सकती हैं. मैं बस यही जो है ना गुजारिश करना चाहूँगी रजब से भी और वो जो बिलाल साहब हैं जो कि वकील हैं, उनसे यही कहूँगी कि मिल बैठ के अपने तमाम मैटर को सॉर्ट आउट करें. लड़ाई झगड़े में कुछ नहीं रखा. नया साल है, उसको अच्छे तरीके से जो है सेलिब्रेट करें, अच्छे तरीके से अच्छी अच्छी चीज़ें करें. उस चीज़ों में एक दूसरे पे गंदगी उछालेंगे, एक दूसरे को बुरा भला कहेंगे, मार कुटाई होगी, तो इसमें कुछ भी नहीं रखा है. ठीक है, और मैं रजब से यही कहना चाहूँगी कि जो नया साल है, बहुत सारे लोग आपके ऊपर जो है वो कह रहे हैं कि भाई ये साल बहुत ज़्यादा क्रिटिकल भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, वो भी हो सकता है. लेकिन एक जो पामिस्ट हैं उनका ये कहना है कि अगर रजब अपनी ज़ुबान को थोड़ा काबू में रख ले, कंट्रोल रख ले और जब किसी को जवाब देना होता है तब ना दे, तो ये तमाम चीज़ें उसके लिए बेहतर हो सकती हैं. वरना ये थ्रेड करते रहेंगे, एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालते रहेंगे, एक दूसरे को बुरा भला कहते रहेंगे, तो वो तमाम चीज़ें जो हैं वो फिर आने वाली लाइफ के लिए, फ्यूचर के लिए बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकती हैं. आराम से व्लॉगिंग करें, किसी के साथ कोई पंगा ना करें, कोई किसी के साथ दुश्मनी ना लें, क्योंकि रजब ने 2025 जो गुजरा है उसमें बहुत सारे लोगों को थ्रेट भी किया, दुश्मनियां भी ली, आगे से भी वार हुआ, पीछे से भी वार हुआ, अगलों ने भी फिर जो है वार किया और उसकी वजह से वो 7-8 माह जो है वो मुल्क से बाहर आ. लेकिन यहाँ पर जो है अब देखा जा रहा है कि 2026 अगर अच्छा साल आ गया है, आप पाकिस्तान आ गए हैं, आप अपने तमाम मैटर को सॉर्ट आउट करना चाहते हैं और कर रहे हैं, तो फिर मेरी यही दुआ है कि आप अपने आप को कंट्रोल में रखें. अपनी जो तमाम जो मैटर है बीवी के साथ और अपने जो घरेलू मसले मसाइल हैं उन तमाम चीज़ों को सॉर्ट आउट करें, ना कि आप जो है ना इन मसले मसाइल में पड़ें, क्योंकि आगे बहुत लंबी ज़िंदगी पड़ी है, आपने बहुत तरक्कियाँ करनी है. लेकिन ये है कि लोग जो है ना फिर उनको भी शय मिल जाती है और वो भी फिर जो है ताने कसते हैं और तमाम चीज़ें करते हैं. तो वकला की तरफ से जो ये हमला हुआ, ये तमाम चीज़ें हुई, इसकी वजह से रजब को बहुत ज़्यादा प्रोटोकॉल भी मिला है, इज्जत भी मिली है. ना सिर्फ कराची के जो ओहदेदारान हैं उन्होंने अप्रिशिएट किया है और उन्होंने सपोर्ट की है, और बल्कि पूरा पाकिस्तान जो है वो रजब के अगेंस्ट जो थे लोग
وہ بھی رجب کے ساتھ ہو گیا کہ یہ مار کٹائی نہیں ہونی چاہیے تھی, یہ برداشت کے قابل نہیں ہے. اور جو کل قرآن مجید دیکھیں, قرآن مجید پہ ہاتھ رکھ کے بات کریں تو یہ تو پھر آپ سمجھ لیں کہ یہ بندے کا اور اللہ کا معاملہ ہے. اور جو کل کے ولاگ میں اس نے باتیں شاتیں کی ہیں اس سے کافی حد تک سچائی بھی جو ہے وہ ثابت ہوئی ہے. دوسری بات یہ ہے جب اس نے اپنے دوستوں کے ساتھ ہیپی نیو ایئر سیلیبریٹ کیا, نیا سال آنے والا سیلیبریٹ کیا, تو اس میں اس نے یہ بھی کہا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے سارے گناہوں کی ہمیں توبہ دے دے. یہ بہت اچھی بات ہے کہ ایک انسان جو ہے پورے سوشل میڈیا کے سامنے یہ ایڈمٹ کر رہا ہے کہ ہاں ہم نے گناہ کیے ہیں بٹ ہمیں اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے. دیکھیں ہم اور آپ کون ہوتے ہیں اس کو معاف کرنے والے؟ اللہ کی ذات ہے, اس نے معاف کرنا ہے. ہم نے بھی بہت جو ہے چیزیں کی ہیں اپنی لائف میں, آپ نے بھی کی ہوں گی, ہم نے بھی کی ہیں, تو ہم صرف معافی کے طلبگار ہیں. باقی جو اگر بات کی جائے ایمان کے حوالے سے, ایمان ابھی تک نظر نہیں آ رہی. ہاں ایمان نے جو سٹیٹس لگایا تھا کہ اس ٹائم وہ رجب کے گھر میں موجود تھی, رجب کو کنسول کرنے کے لیے, رجب کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے, لیکن ایمان کو اور پھر بعد میں ایمان کی اماں کو اور جو ایمان کا بھائی ہے وہ واپس چلے گئے تھے. وہ گھر میں نہیں رہے ہیں, وہ رجب کے پاس نہیں رہے ہیں. وہ صرف اور صرف اس ٹائم آئے تھے اس کی تیمارداری کرنے کے لیے, اس کو پوچھنے کے لیے. کیوں؟ کیونکہ اس وجہ سے, کیونکہ جب رجب پہلے آیا تھا یو کے سے پاکستان میں تب یہ فیملی نہیں تھی وہاں پر. کیا ناراضگیاں چل رہی تھی, کیا نہیں چل رہی تھی, آپ نے میرے ولاگز میں پچھلوں میں دیکھا ہوگا. لیکن یہ ہے کہ جو یہاں پہ بات ہوگی وہ بالکل سچ ہوگی. ایمان ابھی اپنے گھر میں موجود ہے, اپنے میکے میں موجود ہے, اپنے سسرال نہیں گئی ہے, وہاں پر ٹھہری نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب پتہ نہیں آگے سے سننے میں یہ آ رہا ہے کہ بہت بڑا فنکشن ہوگا, سیلیبریشن ہوگی, اس کے بعد جو ہے ایمان ٹک کے بیٹھ جائے گی اپنے سسرال میں. یہ ابھی کہا جا رہا ہے, یہ ابھی کوئی پراپر نیوز نہیں ہے. کوئی ہمارے رپورٹر جاتے ہیں وہاں سے یا ادھر ادھر سے جاتے ہیں, کوئی ہوا پھرتی ہے ان کی جو ہے کانوں میں, تو وہ پھر بتا دیتے ہیں کہ ایمان جو ہے ابھی وہیں پہ ہے. شادی کے بعد ایمان جو ہے اس کے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا کہ وہ کہاں پر رہنا چاہتی ہے. بھائی وہ اپنے سسرال میں زیادہ رہنا چاہتی ہے یا یہاں پہ رہنا چاہتی ہے, کیونکہ گیٹ ٹوگیدر بہت زیادہ ہوتا ہے رجب کے گھر میں. تو یہ کوئی مین ریزن نہیں ہے کہ ایک گھر ہے, گھر میں گیٹ ٹوگیدر ہوتا ہے, ملنا ملانا ہوتا ہے. کوئی انوکھا بچہ نہیں ہے جو پیدا ہوا ہے تو وہ ڈٹ جائے گا یا سہم جائے گا, سب کچھ ہو جائے گا. لیکن وہ ماں ہے, وہ بہتر سمجھتی ہے, لیکن ماں کو دادا دادی سے بھی نہیں دور ہونا چاہیے. اور رجب جو ہے اب اس کے اندر امپروومنٹ نظر آ رہی ہے, وہ اپنے آپ کو امپروو کرتا ہوا نظر آ رہا ہے, وہ معافیاں مانگتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور وہ یہ کہتا ہوا بھی نظر آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے گناہوں کی توبہ فرمائے اور نیا سال جو ہے ہمارے لیے بہت بہترین سال ثابت ہو. تو ہم بھی دعا گو ہیں کہ میرے لیے, آپ کے لیے, جو دیکھنے والے ہیں ان تمام لوگوں کے لیے نیا سال بہت بہترین ثابت ہو. یہ تھی آج کی اپڈیٹ کہ ایمان کہاں ہے. ایمان ابھی سسرال نہیں آئی ہے, ایمان اپنے میکے میں ہی ہے. وہ کس وجہ سے ٹھہری ہوئی ہے؟ وہ اس وجہ سے ٹھہری ہوئی ہے کیونکہ ابھی شادی ہے چودھری صاحب کے بھائی کی, تو وہ تمام شادیوں کو اٹینڈ کر کے اس کے بعد کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا, کیوان کا عقیقہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, ایمان گھر آتی ہے یا نہیں آتی, وہ ساتھ ساتھ آپ کو اپڈیٹ ملتی جائے گی. بہت سارے لوگ مجھے یہ کہہ رہے تھے کہ آپ نا اس کے اوپر بھی ولاگ بنائیں, ستارہ یاسین اور بہت بہت سے یوٹیوبرز ہیں ان کے اوپر بھی ولاگ بنائیں. آہستہ آہستہ بنائیں گے, لیکن نیکسٹ ولاگ جو ہے وہ دیکھنے والا ہے. اس میں ہماری پاکستانی ایکٹریس ہے, ٹھیک ہے, انہوں نے ایک آئٹم سانگ کیا ہے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ آئٹم سانگ میں نے کیا تو ہے لیکن جو آئٹم سانگ میں لڑکے لوگ دکھائے گئے ہیں, میں جب آئٹم سانگ کرتی تھی تو وہ ادھر منہ کر لیتے تھے. چلے جی, اس کے اوپر بھی تبصرہ کریں گے, لیکن یہاں پہ کرتے ہیں ولاگ کا دیا. انشاءاللہ اس ولاگ میں ملیں گے. ڈو رائٹ, ڈو کمنٹ, ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل.